खरोश से मनाई जा रही है। सुन्नत इब्राहिमी पर अमल का सिलसिला भी जारी। कराची, हैदराबाद, लाहौर, मुल्तान, फैसलाबाद, गुजरांवाला, पेशावर, कोयटा और इस्लामाबाद समेत मुल्क भर में नमाज ईद के इज्तिमात हुए। मुल्क की तरक्की और खुशहाली समेत उम्मत मुस्लिमा के लिए खुसूसी दुआएं। ईद उल अजहा के मौका पर सदर और वज़ीर आज़म पाकिस्तान के कौम के नाम पैगाम। सदर मुमलिकत डॉक्टर आरिफ अलवी ने कहा, दुआ गो हूँ कि अल्लाह पाकिस्तानी कौम और पूरी मिल्लत इस्लामिया की इबादत, हज और कुर्बानियाँ कबूल फरमाए। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ ने पाकिस्तानियों समेत तमाम उम्मत मुस्लिमा को ईद उल अजहा की मुबारकबाद दी। ईद के मौका पर सैलाब और बारिशों से मुतासरा अफराद को ना भूलें। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ का कहना है, यतीमों, बेवाओं और नादारों की मदद करके हम इस अजीम दिन का हक अदा कर सकते हैं। मुश्किलात और मसाइब के शिकार भाइयों और बहनों की मदद पर खुसूसी तवज्जो दी जाए। सदर डॉक्टर आरिफ अलवी ने कराची की मस्जिद तूबा में नमाज अदा की। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ और वज़ीर आला पंजाब हमजा शहबाज ने जाती उम्रा में नमाज ईद पढ़ी। इमरान खान ने बनी गाला में नमाज ईद अदा की। अमीर जमात इस्लामी सिराजुल हक ने मंसूरा लाहौर में नमाज ईद पढ़ाई। ईद पर गोश्त खाएं लेकिन एतदाल के साथ, माहिरीन ने खबरदार कर दिया। माहिरीन कहते हैं, गोश्त के साथ साथ सब्जियों, फलों और पानी का इस्तेमाल किया जाए। 20 रोज से ज्यादा दिनों तक गोश्त को फ्रिज और फ्रीजर की ज़ीनत बनाकर ना रखा जाए। पंजाब में इलाइशों को मखसूस जगह पर ठिकाने लगाने की हिदायत। कुर्बानी के जानवरों की बाकियात मखसूस मकामात के अलावा फेंकने पर पाबंदी आयद। पाबंदी 13 जुलाई तक नाफिज रहेगी। पाबंदी का मकसद सूबे की खूबसूरती और को बरकरार रखना और गंदगी और जरासीम से जन्म लेने वाली बीमारियों से अवाम को बचाना है। सीटीओ लाहौर का ईद उल अजहा के मौका पर मामूली खिलाफ वर्जी पर शहरियों का चालान न करने का फैसला। संगीन खिलाफ वर्जियों पर बदस्तूर कार्रवाई जारी। सिग्नल, वन वे ट्रैफिक, रेसिंग, हुल्लड़बाजी और कम उम्र ड्राइवर्स के खिलाफ कार्रवाई भी की जारी। और शायर और अफसाना निगार अहमद नदीम कासमी की आज 16वीं बरसी। अदबी उफक पर उनकी तहरीर आज भी कदर की निगाह से देखी जाती है। अहमद नदीम कासमी को प्राइड ऑफ परफॉर्मेंस और सितारा इम्तियाज समेत मुतादिद एवार्ड्स और एजाजात से नवाजा गया। अस्सलामुअलैकुम, कोहिनूर न्यूज़ के साथ मैं हूं मोहम्मद जुबैर। मेरी तरफ से और कोहिनूर न्यूज़ की पूरी टीम की तरफ से अहले वतन को ईद उल अज़हा की ढेरों खुशियां मुबारक हों। हेडलाइंस आपने जानी, यहां पर वक्त हुआ एक शॉर्ट ब्रेक का, हमारे साथ रहिए। वेलकम बैक। हेडलाइंस आपने जानी, बुलेटिन का आगाज करेंगे। सबसे पहले आपको बताएं कि पाकिस्तान भर में ईद उल अजहा मजहबी जोशो खरोश से मनाई जा रही है। सुन्नत इब्राहिमी पर अमल दरामद के लिए तहत मुल्क भर में ईद के पहले रोज कुर्बानी की गई। कराची, हैदराबाद, लाहौर, मुल्तान, फैसलाबाद, गुजरांवाला, पेशावर, कोयटा और इस्लामाबाद समेत मुल्क भर में नमाज ईद के इज्तिमात हुए। मुल्क भर में नमाज ईद के छोटे बड़े हजारों इज्तिमात हुए, जिसमें पाकिस्तान की तरक्की और खुशहाली समेत उम्मत मुस्लिमा के लिए भी खुसूसी दुआएं मांगी गईं। ईद उल अज़हा के मौका पर कौम के नाम पैगामात में सदर और वज़ीर आज़म पाकिस्तान का कहना था कि मुश्किल मुआशी हालात में हमें इसार और कुर्बानी जैसे जज्बात को बुरोकार लाने की अशद ज़रूरत है। अपने इर्द गिर्द मौजूद ज़रूरतमंदों और सफ़ेद पोशों को ईद की खुशियों में शरीक करें।
صدر مملکت ڈاکٹر عارف الوی نے عید الاضحیٰ کے مبارک اور پرمسرت موقع پر پوری پاکستانی قوم اور عالم اسلام کو مبارکباد پیش کرتے ہوئے کہا کہ میں اللہ تعالیٰ کے حضور دعا گو ہوں کہ وہ پاکستانی قوم اور پوری ملت اسلامیہ کی عبادات، حج اور قربانیاں قبول فرمائے۔ وزیراعظم شہباز شریف نے پاکستانیوں سمیت تمام امت مسلمہ کو اس عید الاضحیٰ کی مبارکباد اور نیک تمناؤں کا اظہار کرتے ہوئے کہا کہ حضرت ابراہیم علیہ السلام اور ان کے عظیم فرزند حضرت اسماعیل علیہ السلام کی سیرت پاک کی پیروی میں ہی ہم سب کی نجات ہے۔ وزیراعظم شہباز شریف نے ایران کے صدر سید ابراہیم رئیسی سے ٹیلی فونک رابطہ کیا۔ اپنی خوشگوار گفتگو کے دوران دونوں رہنماؤں نے عید کی مبارکباد کا تبادلہ کیا اور دو طرفہ تعلقات پر تبادلہ خیال کیا۔ وزیراعظم شہباز شریف نے پاک ایران جغرافیائی قربت، مشترکہ تاریخ اور باہمی افہام و تفہیم کے حوالے سے تاریخی تعلقات کی اہمیت اجاگر کی۔ انہوں نے تجارت، توانائی، بجلی اور دونوں ممالک کے آپس کے روابط سمیت باہمی تعاون کے تمام شعبوں میں دو طرفہ تعلقات کو فروغ دینے کے لیے اپنی حکومت کے مضبوط عزم کا اعادہ کیا۔ وزیراعظم نے مزید کہا کہ مشترکہ اقتصادی کمیشن کے اجلاس کے جلد انعقاد ہونے سے دونوں ممالک کے درمیان اقتصادی روابط مزید مضبوط ہوں گے۔ شہباز شریف نے صوبہ بلوچستان میں جنگلات میں لگی آگ بجھانے میں مدد کے لیے بروقت مدد اور طیارے پاکستان کو دینے پر ایرانی قیادت کا شکریہ ادا کیا۔ ہر سال زائرین کے دورے میں سہولت فراہم کرنے کے لیے ایران کے تعاون کو سراہتے ہوئے وزیراعظم نے عوام کے تبادلوں کو مزید بڑھانے کی اہمیت پر زور دیا۔ وزیراعظم شہباز شریف نے جموں کشمیر کے تنازع پر ایران کی جانب سے خاص طور پر ایران کے سپریم لیڈر کی مستقل حمایت کو سراہا۔ صدر رئیسی نے عید کی مبارکباد پر وزیراعظم کا شکریہ ادا کیا اور دو طرفہ تجارت کو مزید تیز کرنے، بالخصوص مکران ڈویژن کو بجلی کی فراہمی میں ایرانی تعاون کی یقین دہانی کرائی۔ اعلیٰ سطح کے تبادلوں کی اہمیت پر زور دیتے ہوئے وزیراعظم نے ایرانی صدر کو پاکستان کے دورے کی پرزور دعوت دی۔ صدر رئیسی نے بھی وزیراعظم کو جلد از جلد ایران کا سرکاری دورہ کرنے کی دعوت دی ہے۔ وزیراعظم شہباز شریف نے کہا ہے کہ عید کے موقع پر سیلاب اور بارشوں سے متاثرہ افراد کو نہ بھولیں۔ یتیموں، بیواؤں اور ناداروں کی مدد کر کے ہم اس عظیم دن کا حق ادا کر سکتے ہیں۔ شہباز شریف نے کہا کہ مشکلات اور مصائب کے شکار بھائیوں اور بہنوں کی مدد پر خصوصی توجہ دی جائے۔ عید الاضحیٰ کے موقع پر عوام کورونا SOPs پر سختی سے عمل درآمد کریں۔ علائشیں ٹھکانے لگانے کے لیے متعلقہ ادارے مستعدی سے فرائض انجام دیں۔ صدر ڈاکٹر عارف الوی نے کراچی کی مسجد طوبہ میں نماز ادا کی، جبکہ وزیراعظم شہباز شریف نے جاتی عمرہ میں نماز عید پڑھی۔ وزیر اعلیٰ پنجاب حمزہ شہباز نے وزیراعظم کے ساتھ ہی نماز عید ادا کی۔ عمران خان نے بنی گالہ میں نماز عید ادا کی۔ امیر جماعت اسلامی سراج الحق نے منصورہ لاہور میں نماز عید پڑھائی، جبکہ سابق وزیر خارجہ شاہ محمود قریشی نے ملتان اور MKM پاکستان کے کنوینر خالد مقبول صدیقی نے کراچی میں نماز عید پڑھی۔ سری لنکا میں ٹیسٹ سیریز کے لیے موجود قومی کرکٹرز نے نماز عید کولمبو کے ہوٹل میں ادا کی۔ کھلاڑیوں اور معاون سٹاف ارکان نے ایک دوسرے کو گلے لگا کر مبارکباد دی۔ ٹیسٹ سکواڈ عید کی نماز کے بعد ٹریننگ کے لیے پریماداسا اسٹیڈیم روانہ ہو گیا۔ پاکستان کو آئی لینڈرز سے ICC ٹیسٹ چیمپئن شپ میں شامل 2 میچز کی سیریز کھیلنا ہے۔ پہلا میچ 16 جولائی سے گال، جبکہ دوسرا 24 تاریخ سے کولمبو میں کھیلا جائے گا۔ عید قرباں پر گوشت کے بنے چٹ پٹے کھانے کس کو اچھے نہیں لگتے، تاہم ماہرین طب خبردار کرتے ہیں کہ ضرورت سے زیادہ گوشت کا استعمال مختلف بیماریوں کا سبب بن سکتا ہے۔ انسانی صحت کے لیے گوشت کی غذائی اہمیت سے انکار ممکن نہیں، تاہم اعتدال سے تجاوز کرنا طبی مسائل پیدا کر سکتا ہے۔ طبی ماہرین کا کہنا ہے کہ 20 روز سے زیادہ دنوں تک گوشت کو فریج اور فریزر کی زینت بنا کر نہ رکھا جائے۔ غذا میں گوشت کا استعمال پروٹین، آئرن، وٹامنز اور معدنی طاقت فراہم کرتا ہے، لیکن اس کی زیادتی مختلف بیماریوں، کولیسٹرول، بدہضمی، بلڈ پریشر اور پیٹ کے امراض کو جنم دیتی ہے، جس سے انسانی قوت مدافعت اور صحت متاثر ہوتی ہے۔ طبی ماہرین کا کہنا ہے کہ گوشت کے ساتھ ساتھ سبزیوں، سلاد، پھلوں اور پانی کا زیادہ سے زیادہ استعمال کیا جائے۔ ماہرین صحت کے مطابق عید کے دن گوشت ضرور کھائیں، لیکن اعتدال کے ساتھ۔
بدہضمی کا شکار ہو کر اسپتال جانے سے بچنا ہے تو مزے مزے کے پکوان کھاتے ہوئے احتیاط کریں۔ پنجاب حکومت نے صوبے کو صاف رکھنے اور عوام کو پریشانی سے بچانے کے لیے قربانی کے جانوروں کی علائشوں کو منتخب جگہ کے علاوہ دیگر مقامات پر پھینکنے پر پابندی عائد کر دی۔ پنجاب میں دفعہ 144 کے تحت قربانی کے جانوروں کی باقیات کو مخصوص جگہ کے علاوہ دیگر جگہوں پر پھینکنے پر پابندی عائد کر دی گئی ہے۔ یہ پابندی 13 جولائی تک نافذ رہے گی۔ حکومت پنجاب کی جانب سے جاری اعلامیے میں کہا گیا ہے کہ اس پابندی کا مقصد صوبے کی خوبصورتی کو برقرار رکھنا اور گندگی اور جراثیم سے جنم لینے والی بیماریوں سے عوام کو بچانا ہے۔ سی ٹی او لاہور نے عید الاضحیٰ کے موقع پر معمولی خلاف ورزی پر شہریوں کا چالان نہ کرنے کا فیصلہ کر لیا۔ سی ٹی او لاہور منتظر مہندی کے مطابق سنگین خلاف ورزیوں پر بدستور کارروائی جاری رہے گی، جبکہ سگنل، ون وے ٹریفک، ریسنگ، ہلڑ بازی اور کم عمر ڈرائیورز کے خلاف کارروائی جاری رہے گی۔ عید الاضحیٰ پر ٹریفک پولیس سنگین خلاف ورزیوں پر زیرو ٹالرنس پالیسی اپنائے گی۔ ون ویلنگ، ریسنگ اور ہلڑ بازی کسی صورت برداشت نہیں ہوگی، جبکہ کم عمر ڈرائیورز کی گاڑی، موٹر سائیکل اور رکشہ کو بند کر دیا جائے گا۔ والدین کی طرف سے ضمانتی مچلکے جمع کروانے کے بعد گاڑی یا موٹر سائیکل واپس دی جائے گی۔ ٹانک میں بھی عید الاضحیٰ پر سنت ابراہیمی کی ادائیگی کی گئی۔ مزید جانتے ہیں ٹانک سے آدم خان کنڈی کی اس رپورٹ میں۔ عید الاضحیٰ سنت ابراہیمی کی عظیم قربانی کی یاد میں منایا جاتا ہے۔ صاحب حیثیت مسلمان پر قربانی واجب ہے، مگر غریب مسکین کے لیے قربانی کا گوشت دینا لازم ہے۔ ٹانگ کے سٹی اور دیہاتوں میں آج بھی مل جل کر خود چھوٹے بڑے جانور قربانی کرتے ہیں۔ جانور کو ذبح کرنے اور گوشت کی بوٹیاں خود بناتے ہیں۔ اس طرح مل جل کر قربانی کرنے سے آپس میں محبت بڑھتی ہے۔ یہاں وقت تو ایک شارٹ بریک کا، ہمارے ساتھ رہیے۔ بریک کے بعد ایک بار پھر سے خوش آمدید۔ بارشوں کا سبب بننے والا نیا سسٹم پاکستان میں داخل ہو گیا ہے۔ عید کے دنوں میں کراچی، زیر سندھ، پنجاب، خیبر پختونخوا اور آزاد کشمیر میں جل تھل ایک ہونے کی پیشگوئی سامنے آ گئی ہے۔ پی ڈی ایم اے نے بارشوں سے متعلق الرٹ جاری کر دیا ہے۔ لینڈ سلائیڈنگ کے خدشے کے پیش نظر مری جانے والوں کو احتیاط کی ہدایت کی گئی ہے۔ ادھر کراچی میں بارش کے بعد مسائل جوں کے توں ہیں۔ ایڈمنسٹریٹر کراچی مرتضی وہاب کے دعوے پانی میں بہہ گئے۔ نمائش چورنگی پر بارش کے پانی میں ٹوٹی سڑک پر 2 موٹر سائیکل سوار گر گئے۔ انتظامیہ کی نااہلی کے سبب شہریوں کی عید خراب ہو گئی۔ ایم کیو ایم پاکستان کے کنوینر خالد مقبول صدیقی کا کہنا ہے کہ عید کے بعد فاروق ستار کی ایم کیو ایم میں واپسی یقینی ہے۔ میڈیا سے گفتگو کرتے ہوئے خالد مقبول صدیقی کا کہنا تھا کہ اس سال بارشوں کے بعد صورتحال بہتر ہے، مزید بہتر ہونی چاہیے کیونکہ شہر میں مزید بارشیں ہوں گی۔ فاروق ستار سے متعلق سوال پر خالد مقبول صدیقی کا کہنا تھا کہ فاروق ستار سے ملاقاتیں خفیہ نہیں تھیں۔ عید کے بعد فاروق ستار کی ایم کیو ایم پاکستان میں واپسی یقینی ہے، مگر پارٹی میں واپسی سے متعلق فیصلہ فاروق ستار نے خود کرنا ہے۔ وزیراعظم شہباز شریف نے خوشخبری سناتے ہوئے کہا ہے کہ پیٹرول کی قیمت جلد کم ہوگی، عوام مسائل حل ہوں گے۔ 2 ہفتے بعد پنجاب میں مسلم لیگ نون کی حکومت مزید مضبوط ہو جائے گی۔ وزیراعظم محمد شہباز شریف سے گورنر پنجاب محمد بلیغ الرحمان نے ملاقات کی۔ دونوں رہنماؤں نے ملاقات کے دوران ایک دوسرے کو عید کی مبارکباد دی اور باہمی دلچسپی کے مختلف امور پر تبادلہ خیال کیا۔ وزیراعظم نے کہا کہ 2 ہفتوں بعد پنجاب میں مسلم لیگ نون کی حکومت مزید مضبوط ہو جائے گی۔ پنجاب پہلے بھی مسلم لیگ نون کا گڑھ تھا، اب بھی مسلم لیگ کی پوزیشن مضبوط ہے۔
पंजाब के सरकारी अस्पतालों को मुफ्त अद्वियात की कैंसर की अद्वियात फ्री मिलना शुरू हो चुकी हैं, जो पीटीआई के दौर में बंद कर दी गई थी। वज़ीर-ए-आज़म पंजाब हमजा शहबाज ने कहा कि वज़ीर-ए-आज़म जल्द पेट्रोल की कीमत में कमी की खुशखबरी देंगे। हमजा शहबाज ने मजीद कहा कि मुस्लिम लीग नून ने 2018 में मुल्क को दुरुस्त सिमत में डाल दिया था। साबिक हुकूमत के 4 बरस के दौरान जो तबाही हुई वो नाकाबिले बयान है। मईशत को बर्बाद करके रख दिया गया है। हमजा शहबाज के मुताबिक आलमी मंडी में पेट्रोल सस्ता हुआ है। वज़ीर-ए-आज़म मोहम्मद शहबाज शरीफ आने वाले दिनों में पेट्रोल की कीमत के हवाले से अवाम को बड़ी खुशखबरी देंगे। वज़ीर आला पंजाब ने मजीद कहा कि फितना खान आइन को मानता है ना कानून को। इसने अपने दौर में लूट खसूट का बाजार गर्म किए रखा। फितना खान और उसके हवारियों ने पंजाब में तमाशा लगाए रखा। वज़ीर आला पंजाब हमजा शहबाज ने कहा है कि वज़ीर आज़म जल्द पेट्रोल की कीमत में कमी की खुशखबरी देंगे। हमजा शहबाज ने मजीद कहा कि मुस्लिम लीग नून ने 2018 में मुल्क को दुरुस्त सिमत में डाल दिया था। साबिक हुकूमत के 4 बरस के दौरान जो तबाही हुई वो नाकाबिले बयान है। मईशत को बर्बाद करके रख दिया गया है। हमजा शहबाज के मुताबिक आलमी मंडी में पेट्रोल सस्ता हुआ है। वज़ीर-ए-आज़म मोहम्मद शहबाज शरीफ आने वाले दिनों में पेट्रोल की कीमत के हवाले से अवाम को बड़ी खुशखबरी देंगे। वज़ीर आला पंजाब ने मजीद कहा कि फितना खान आइन को मानता है ना कानून को। इसने अपने दौर में लूट खसूट का बाजार गर्म किए रखा। फितना खान और उसके हवारियों ने पंजाब में तमाशा लगाए रखा। पाकिस्तान तहरीक-ए-इंसाफ के सीनियर रहनुमा फवाद चौधरी ने कहा है कि पंजाब की 20 सीटों पर होने वाले ज़िमनी इंतखाबात में तहरीक-ए-इंसाफ 16 से 18 सीटें जीतेगी। इन ख्यालात का इजहार साबिक वफाकी वज़ीर इत्तलात फवाद चौधरी ने जेहलम में मीडिया से गुफ्तगू करते हुए किया। उनका कहना था कि अब नून लीग का कोई वोट बैंक नहीं, वो इलेक्शन से मुकम्मल आउट हो जाएगी। जिस तरह नून लीग हुकूमत कर रही है, इसके तर्ज अमल से लोगों को नफरत हो गई है। शहबाज शरीफ मुहिम चलाकर देख लें, अब इलेक्शन में इनकी कोई जगह नहीं है। साबिक वफाकी वज़ीर ने कहा कि नून लीग ने इलेक्शन कमीशन को इस्तेमाल किया। ज़िमनी इंतखाबात में तमाम बातों के बावजूद इनकी दाल नहीं गल रही। सियासी मुखालिफिन को इंतकाम का निशाना बनाया जा रहा है। इमरान रियाज केस में हुकूमत को सुबकी उठाना पड़ी। स्पीकर पंजाब असम्बली परवेज इलाही ने कहा है कि चौधरी शुजात से एहतराम और मोहब्बत का ताल्लुक है, जो मरते दम तक कायम रहेगा। सियासी वफादारियां बदलने वालों को शिकस्त फाश होगी। परवेज इलाही ने मीडिया से गुफ्तगू करते हुए कहा कि सियासी वफादारियां बदलने वालों को शिकस्त फाश होगी। पीटीआई ज़िमनी इंतखाबात में भारी अक्सरियत से जीतेगी। शरीफों के इस कौम को गुलाम बनाने के ख्वाब ज़िमनी इंतखाबात में चकनाचूर हो जाएंगे। शरीफ बरादरान हमेशा इंतखाबात में धौंस धांधली और हुकूमती मशीनरी को मुखालिफिन के खिलाफ इस्तेमाल करके जीतते रहेंगे। पीटीआई के वर्कर्स और उम्मीदवारों को अपने वोट पर पहरा देना होगा। सुप्रीम कोर्ट पंजाब हुकूमत की जानिब से ज़िमनी इंतखाबात वाले हलकों में तरक्याती कामों और ज़ाब्ता अखलाक की खुलम खुला खिलाफवर्जी का नोटिस ले। परवेज इलाही ने मजीद कहा कि शरीफ बरादरान ने कभी अदालतों के फैसलों का एहतराम नहीं किया। शुजात हुसैन से एहतराम और मोहब्बत का जो ताल्लुक है, इंशाअल्लाह मरते दम तक कायम रहेगा। पाकिस्तान तहरीक-ए-इंसाफ के वाइस चेयरमैन शाह महमूद कुरैशी ने कहा है कि पंजाब में ज़िमनी इलेक्शन से पहले चीफ इलेक्शन कमिश्नर सिकंदर सुल्तान राजा की अहलिया को ओहदा मिलना सवालिया निशान है। शाह महमूद कुरैशी ने मुल्तान में मीडिया से गुफ्तगू करते हुए कहा कि श्रीलंका में बतदरीज मुआशी हालात ख़राब होना शुरू हुए और बिगड़ गए। पाकिस्तान 40 साल से मुआशी मुश्किलात का शिकार है। हमें ऐसे मंसूबे बनाने हैं जिससे हमारी मुआशी हालत श्रीलंका जैसी ना हो। इमरान खान ने मुक़्तदिर हलकों को वाज़ेह बताया था कि मुआशी हालत जैसी भी है अभी पटरी पर चढ़ी है। अदम एतमाद तहरीक से हालात ख़राब हो जाएंगे। पेट्रोल महंगा हो गया है। टेक्सटाइल सेक्टर ईद के बाद बंद होने जा रहा है। इससे महंगाई के साथ साथ बेरोज़गारी भी बढ़ेगी। शाह महमूद कुरैशी ने मजीद कहा कि हमारे मुल्क के इंतखाबात शफाफ होने चाहिए। अगर गड़बड़ की गई तो हालात श्रीलंका जैसे हो सकते हैं। तमाम इदारों की जिम्मेदारी है कि साफ शफाफ इलेक्शन होने दें। आपको बता रहे हैं कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के वाइस चेयरमैन शाह महमूद कुरैशी ने कहा है कि
पंजाब में ज़िमनी इलेक्शन से पहले चीफ इलेक्शन कमिश्नर सिकंदर सुल्तान राजा की अहलिया को ओहदा मिलना सवालिया निशान है। शाह महमूद कुरैशी ने मुल्तान में मीडिया से गुफ्तगू करते हुए कहा कि श्रीलंका में बतदरीज मुआशी हालत ख़राब होना शुरू हो गई है और बिगड़ गई है। पाकिस्तान 40 साल से मुआशी मुश्किलात का शिकार है। हमें ऐसे मंसूबे बनाने हैं जिससे हमारी मुआशी हालत श्रीलंका जैसी ना हो। इमरान खान ने मुक़्तदिर हलकों को वाज़ेह बताया था कि मुआशी हालत जैसी है अभी पटरी पर चढ़ी है। अदम एतमाद तहरीक से हालात ख़राब हो जाएंगे। पेट्रोल महंगा हो गया है। टेक्सटाइल सेक्टर ईद के बाद बंद होने जा रहा है। इससे महंगाई के साथ साथ बेरोजगारी भी बढ़ेगी। लाहौर में पीटीआई रहनुमा डॉक्टर यास्मीन राशिद की सूबाई उम्मीदवार पीपी 158 मियां अकरम उस्मान के हमरा इलेक्शन कमीशन कैंपेन। इस मौका पर डॉक्टर यास्मीन राशिद का कहना था कि पीटीआई हमेशा घर घर जाकर वोट मांगने पर यकीन रखती है। डॉक्टर यास्मीन राशिद का कहना था कि अवाम इमरान खान के साथ हैं और इलेक्शन के दिन पर लोटों को भरपूर शिकस्त होगी। कौम जाग चुकी है और 17 जुलाई फैसले का दिन होगा। ज़िमनी इलेक्शन पाकिस्तान की खुद मुख्तारी का इलेक्शन है। अवाम इम्पोर्टेड हुकूमत को नामंजूर कर चुकी है। आपको बता रहे हैं कि ज़िमनी इंतखाबात के हवाले से इलेक्शन कैंपेन जारी है। लाहौर में पीटीआई रहनुमा डॉक्टर यास्मीन राशिद की सूबाई उम्मीदवार पीपी 158 मियां अकरम उस्मान के हमरा इलेक्शन कैंपेन। इस मौका पर डॉक्टर यास्मीन राशिद का कहना था कि पीटीआई हमेशा घर घर जाकर वोट मांगने पर यकीन रखती है। डॉक्टर यास्मीन राशिद का कहना था कि अवाम इमरान खान के साथ हैं और इलेक्शन के दिन पर लोटों को भरपूर शिकस्त होगी। कौम जाग चुकी है और 17 जुलाई फैसले का दिन होगा। ज़िमनी इलेक्शन पाकिस्तान की खुद मुख्तारी का इलेक्शन है। अवाम इम्पोर्टेड हुकूमत को नामंजूर कर चुकी है। वफाकी वज़ीर तवानाई खुर्रम दस्तगीर ने कहा है कि एहसन इकबाल जैसे मजीद हमले हुए तो लीगी कारकुन जवाब देंगे। अल्लाह के करम से हमने अजाब इमरानी का मुंह मोड़ना शुरू कर दिया है। इमरानी हुकूमत ने मुल्क की मईशत और सूबों के मामलात ख़राब किए। 4 साल का तरक्की का कहत अब ख़त्म होने लगा है। खुर्रम दस्तगीर ने मजीद कहा कि तहरीक इंसाफ एक फाशिस्ट जमात है। लोड शेडिंग में कमी आ रही है। ईद के दिनों में भी बेहतरी रहेगी। जिस तरह जून के आखिर में लोड शेडिंग का चैलेंज दरपेश था वो अब नहीं है। अगस्त के महीने तक अगर आलमी मार्केट में पेट्रोलियम मसनूआत की कीमतों में कमी बरकरार रही तो ज़रूर अवाम को रिलीफ देंगे। आपको बता रहे हैं कि वफाकी वज़ीर तवानाई खुर्रम दस्तगीर ने कहा है कि एहसन इकबाल जैसे मजीद हमले हुए तो लीगी कारकुन जवाब देंगे। अल्लाह के करम से हमने अजाब इमरानी का मुंह मोड़ना शुरू कर दिया है। इमरानी हुकूमत ने मुल्क की मईशत और सूबों के मामलात ख़राब किए। 4 साल का तरक्की का कहत अब ख़त्म होने लगा है। खुर्रम दस्तगीर ने मजीद कहा कि तहरीक इंसाफ एक फाशिस्ट जमात है। लोड शेडिंग में कमी आ रही है। ईद के दिनों में भी बेहतरी रहेगी। जिस तरह जून के आखिर में लोड शेडिंग का चैलेंज दरपेश था वो अब नहीं है। अगस्त के महीने तक अगर आलमी मार्केट में पेट्रोलियम मसनूआत की कीमतों में कमी बरकरार रही तो ज़रूर अवाम को रिलीफ देंगे। कौमी इदारा बराए सेहत के मुताबिक गुज़िश्ता 24 घंटों के दौरान मुल्क भर में कोरोना केसेस में कमी वाक़ हुई और मुस्बत केसेस की शरह 2.73% रिकॉर्ड हुई। NIH के जारी करदा अदाद शुमार के मुताबिक गुज़िश्ता 24 घंटों में कोरोना की तशख़ीस के लिए 18,385 टेस्ट किए गए, जिनमें से 502 मुस्बत केसेस रिकॉर्ड हुए। NIH ने मज़ीद बताया कि कोरोना वायरस से 145 मरीजों की हालत तशवीशनाक है, जबकि मजीद एक मरीज़ इंतकाल कर गया है। कोरोना के हवाले से आपको बता रहे हैं कि कौमी इदारा बराए सेहत के मुताबिक गुज़िश्ता 24 घंटों के दौरान मुल्क भर में कोरोना केसेस में कमी वाक़ हुई है और मुस्बत केसेस की शरह 2.73% रिकॉर्ड हुई है। NIH के जारी करदा अदाद शुमार के मुताबिक गुज़िश्ता 24 घंटों में कोरोना की तशख़ीस के लिए 18,385 टेस्ट किए गए, जिनमें से 502 मुस्बत केसेस रिकॉर्ड हुए। NIH ने मजीद बताया कि कोरोना वायरस से 145 मरीजों की हालत तशवीशनाक है, जबकि मजीद एक मरीज इंतकाल कर गया है। काबिज फोर्सेस ने ईद के रोज़ भी जुल्म सितम का बाजार गर्म रखा। श्रीनगर में हिरासत के दौरान तशद्दुद करके कश्मीरी नौजवान को शहीद कर दिया। कठपुतली इंतजामिया ने जामिया मस्जिद श्रीनगर को भी ताले लगा दिए। मकबूजा वादी में ईद पर भी जुल्म की दास्तान। भारतीय पुलिस ने हिरासत में लिए गए 2 नौजवानों को तशद्दुद करके शहीद कर दिया। कश्मीर मीडिया सर्विस के मुताबिक नौजवान को
نتی پورہ کے علاقے سے حراست میں لیا گیا، جس کی شہادت سے علاقے کی فضا سوگوار ہو گئی ہے۔ ورثاء نے قابض فورسز کے خلاف شدید احتجاج کیا اور آزادی کے حق میں نعرے بلند کیے۔ دوسری جانب کٹ پتلی انتظامیہ نے جامع مسجد سری نگر کی تالہ بندی کر دی۔ مسلمانوں کو نماز کی ادائیگی کے لیے عیدگاہ جانے سے بھی روک دیا گیا۔ قابض فورسز کی بھاری نفری سڑکوں پر گشت کرتی رہی۔ آل پارٹی حریت کانفرنس نے عید کے موقع پر بھارتی بربریت اور کشمیریوں کی نسل کشی کی مذمت کرتے ہوئے تشویش کا اظہار کیا ہے۔ آپ کو بتا رہے ہیں یہاں وقت ہوا ایک شارٹ بریک کا، ہمارے ساتھ رہیے۔ بریک کے بعد پھر سے خوش آمدید۔ عید الاضحیٰ کے موقع پر شہری جانوروں کی قربانی دے کر سنت ابراہیمی ادا کر رہے ہیں۔ دوسری طرف شہر کے مختلف علاقوں میں جھگیوں میں رہنے والے قربانی کے جانوروں کی چربی اور علائشوں کو کڑاہیوں میں ڈال کر جلا رہے ہیں، جس کا سیاہ دھواں فضا میں مل کر مختلف بیماریوں کا سبب بنتا جا رہا ہے۔ محکمہ ماحولیات کا عملہ عید منانے میں مصروف ہے۔ آپ کو بتا رہے ہیں کہ عید الاضحیٰ کے موقع پر شہری جانوروں کی قربانی دے کر سنت ابراہیمی ادا کر رہے ہیں۔ دوسری طرف شہر کے مختلف علاقوں میں جھگیوں میں رہنے والے قربانی کے جانوروں کی چربی اور علائشوں کو کڑاہیوں میں ڈال کر جلا رہے ہیں، جس کا سیاہ دھواں فضا میں مل کر مختلف بیماریوں کا سبب بن رہا ہے۔ محکمہ ماحولیات کا عملہ عید بنانے میں مصروف ہے۔ آپ کو بتا رہے ہیں کہ عید الاضحیٰ کے موقع پر شہری جانوروں کی قربانی دے کر سنت ابراہیمی ادا کر رہے ہیں۔ دوسری طرف شہر کے مختلف علاقوں میں جھگیوں میں رہنے والے قربانی کے جانوروں کی چربی اور علائشوں کو کڑاہیوں میں ڈال کر جلا رہے ہیں، جس کا سیاہ دھواں فضا میں مل کر مختلف بیماریوں کا سبب بن رہا ہے، جبکہ محکمہ ماحولیات کا عملہ عید منانے میں مصروف ہے۔ تفصیلات جانتے ہیں، ٹیلی فون لائن پر نمائندہ کوہ نیوز رانا اشفاق موجود ہیں۔ رانا اشفاق، ماحول میں آلودگی پھیل رہی ہے، کوئی قانونی کارروائی نہیں کی جا رہی انتظامیہ کی جانب سے؟ رانا اشفاق سے ہم رابطہ کرنے کی کوشش کریں۔ آپ کو بتائیں کہ عید الاضحیٰ کے موقع پر شہری جانوروں کی قربانی دے کر سنت ابراہیمی ادا کر رہے ہیں۔ دوسری طرف شہر کے مختلف علاقوں میں جھگیوں میں رہنے والے قربانی کے جانوروں کی چربی اور علائشوں کو کڑاہیوں میں ڈال کر جلا رہے ہیں، جس کا سیاہ دھواں فضا میں مل کر مختلف بیماریوں کا سبب بن رہا ہے۔ تفصیلات جان لیتے ہیں، ٹیلی فون لائن پر نمائندہ کوہ نیوز رانا اشفاق احمد موجود ہیں۔ رانا اشفاق، فضا میں آلودگی پھیل رہی ہے، متعلقہ محکمہ خاموش تماشے بنا ہوا ہے، کوئی کارروائی کیوں نہیں کی جا رہی؟ جی بالکل، جیسا کہ شہری جو ہے عید قربا پر جانوروں کی قربانی دے کر سنت ابراہیمی ادا کر رہی ہیں، اور دوسری جانب جو ہے شہر کے مختلف علاقوں میں بسنے والے خانہ بدوش جو ہے وہ کڑاہیوں میں قربانی والے جانوروں کی چربی اور علائشیں ڈال کر جو ہے وہ جلا کر اس میں سے گھی اور آئل نکالنے میں مصروف عمل دکھائی دے رہے ہیں۔ میں آپ کو بتاتا چلوں کہ محکمہ ماحولیات لگتا ہے کہ اس وقت عید منانے میں مصروف دکھائی دے رہا ہے، جبکہ کوئی بھی محکمہ ماحولیات کا کوئی بھی عملے کا کوئی بھی جو ہے بندہ جو ہے وہ علاقہ میں موجود نہیں ہے۔ پورے شہر کے مختلف علاقوں میں دیکھا جائے تو جیسا کہ باندھ روڈ اور اس میں گجرپورہ کا ایریا، اس میں جو ہے اسکیم موڑ اور کچھ اور یہ میں جو ہے وہ چربی اور علائشوں کا جو جلانے کا سلسلہ جو ہے وہ جاری ہے، جبکہ محکمہ ماحولیات جو ہے وہ اس میں خاموش تماشائی بنے بیٹھے ہیں۔ جی رانا اشفاق، یہ بھی اپڈیٹ کیجیے گا کہ محکمہ ماحولیات کے علاوہ یہ ضلع انتظامیہ کا بھی تو کام ہے کہ ان سارے معاملات کو کنٹرول کرے، کیونکہ دفعہ 144 بھی مختلف جگہوں پر نافذ کی گئی ہے، لاشوں کو ٹھکانے لگانے کے احکامات بڑی سختی سے دیے گئے ہیں۔ جی بالکل، جیسا کہ اس میں LWMC جو ہے وہ اس کا کردار ہوتا ہے لاشوں کو اٹھانے کا، لیکن یہ جو خانہ بدوش ہوتے ہیں یہ جگہ جگہ پر کوڑے والی جگہوں پہ جو ہے وہ لاشیں جب پڑی شہری پھینک جاتے ہیں، لاشیں یہ اٹھا لیتے ہیں اور وہاں سے اس میں سے چربی الگ کر لیتے ہیں اور لاشوں کو جو ہے وہ مکس کر کے جو ہے وہ اس کی گھی بناتے ہیں اور یہ مختلف ہوٹلوں پر سیل بھی کرتے ہیں۔ میں یہاں پر یہ بھی آپ کو بتا دوں کہ اس کا جو کالا سیاہ جو دھواں ہوتا ہے یہ فضائی آلودگی میں اثر انداز کرتا ہے اور جس سے مختلف جو ہے وہ بیماریاں جو ہے وہ جنم لیتی ہیں اور جس سے شہری جو ہے وہ ہسپتالوں کا رخ کرتے ہیں۔ جی رانا اشفاق اپڈیٹ کر رہے تھے، آپ کا بہت شکریہ۔
आगे बढ़े और आपको बताएं, लाहौर में महकमा लोकल गवर्नमेंट एंड कम्युनिटी डेवलपमेंट हुकूमत पंजाब के सेक्रेटरी बल्दियात इमरान सिकंदर बलोच का सेक्रेटरी हाउसिंग के हमरा सूबाई कंट्रोल रूम और मुख्तलिफ इलाकों का दौरा, शहर भर में सफाई ऑपरेशंस का जायजा लिया। दाता दरबार भाटी चौक मॉडल कम्प्लेक्स में वेस्ट बैग्स की तकसीम के अमल का जायजा लिया। उन्होंने कहा कि मौसूल होने वाली शिकायत को 3 घंटे में हल किया जाए। ईद उल अज़हा के मौका पर 10,000 से ज़ायद इजाफी गाड़ियां फील्ड में मुतहरिक हैं। सेक्रेटरी बल्दियात का कहना है कि सफाई ऑपरेशन में 25,000 से ज़ायद मशीनरी ईद के तीनों रोज़ फील्ड में मौजूद रहेगी। इस ईद पर 35 लाख से ज़ायद वेस्ट बैग्स तकसीम करने का अमल जारी है। आपको बता रहे हैं कि ईद उल अज़हा के मौका पर लाहौर में महकमा लोकल गवर्नमेंट एंड कम्युनिटी डेवलपमेंट हुकूमत पंजाब के सेक्रेटरी बल्दियात इमरान सिकंदर बलोच का सेक्रेटरी हाउसिंग के हमरा सूबाई कंट्रोल रूम और मुख्तलिफ इलाकों का दौरा, शहर भर में सफाई ऑपरेशंस का जायजा लिया गया। आगे बढ़े और आपको बताएं कि ईद के रोज सेक्रेटरी हाउसिंग मियां शकील अहमद, सेक्रेटरी लोकल गवर्नमेंट इमरान बलोच, CEO LWMC राफिया हैदर ने MD वासा गफरान अहमद के हमरा मेन आउटफॉल भाटी लक्ष्मी डिस्पोजल स्टेशन के दौरे किए हैं। MD वासा गफरान अहमद ने शरका को ब्रीफिंग दी है। सेक्रेटरी हाउसिंग मियां शकील अहमद ने वासा मुलाजमीन को ईद की मुबारकबाद दी। तफसीलात जानते हैं टेलीफोन लाइन पर मौजूद नुमाइंदा कोहिनूर न्यूज़ कामरान अली से। कामरान, अपडेट कीजिएगा। जी, ये ईद के मौके पर सेक्रेटरी हाउसिंग मियां शकील अहमद, सेक्रेटरी लोकल गवर्नमेंट इमरान बलोच और CEO LWMC राफिया हैदर की MD वासा गफरान अहमद के हमरा मेन आउटफॉल रोड भाटी दरवाजा लक्ष्मी डिस्पोजल स्टेशन का विजिट किया। MD वासा गफरान अहमद ने शुरा को ब्रीफिंग दी। सेक्रेटरी हाउसिंग मियां शकील अहमद ने वासा के मुलाजमीन की ईद की मुबारकबाद भी पेश की। सेक्रेटरी हाउसिंग ने कहा तमाम डिस्पोजल स्टेशन को बारिशों के दिनों में मुकम्मल इस्ताद पर चलाएं। मानसून बारिशों की तैयारियों के हवाले से सेक्रेटरी हाउसिंग ने वासा लाहौर की कारकर्दगी को भी सराहा। हंगामी सूरत हाल से निमटने के लिए तमाम डिस्पोजल स्टेशन पर मस्त जनरेटर और ऑपरेशनल रखा जाए। तमाम जनरेटर में फ्यूल की बिला ताकुल फराहमी को भी यकीनी बनाया जाए। इमरजेंसी कैंपस पर यूनिफॉर्म में वासा स्टाफ की ड्यूटी की हिदायत की गई। तमाम इमरजेंसी कैंप्स निषेधी इलाकों में डी वाटरिंग सेट स्टैंड बाई रखे जाएं। शकील अहमद ने कहा राफिया हैदर की कारकर्दगी काबिल सताइश है। उन्होंने कहा कि LWMC और वासा ईद पर आलाइशों और मानसून की बारिशों से निपटने के लिए मुकम्मल कोऑर्डिनेशन जारी रखे। इस मौके पर DMD अब्दुल लतीफ, डायरेक्टर सुहेल सिंधु और सुहेल कादिर चीमा, हाफिज रहील अशरफ, XM मियां हामिद, सलमान निसार, एच मेहदी शाह समेत दीगर अफसरान जो है वो मौजूद थे। जी, कामरान अली अपडेट कर रहे थे, आपका बहुत शुक्रिया। आगे बढ़े और आपको बताएं, सऊदी हुकाम की जानिब से हुजाज किराम को तवाइफ विदा की अदायगी के लिए ग्रुप बंदी समेत दीगर इंतजामात और तरीका से मुतालिक आगाही फराहम कर दी गई है, जिससे हुजाज को भीड़ और किसी भी मुमकिन जहमत से बचते हुए तवाफ विदा की अदायगी का मौका मिलेगा। वजारत हज उमरा की जानिब से ऐलान किया गया है कि बैरून मुल्क से आने वाले आसमीन के लिए तवाफ करने और अपने प्रोग्राम को मुकम्मल करने के लिए 14 ज़िलहज की तारीख मुकर्रर है। इसके बाद वो चाहें तो मदीना मुनव्वरा भी जा सकते हैं। तर्जमान वजारत के मुताबिक अरफात से लेकर मुज़दलिफ़ा और वहाँ से वापस मिना पहुँचने तक का हज का मरहला तय कर लिया गया है, जिसमें मुख्तलिफ ग्रुपों में तकसीम करके हुजाज किराम को बसों और मशायर ट्रेन के जरिए मुंतकिल किया गया। इस अमल को 4 घंटों में मुकम्मल करके एक नया रिकॉर्ड भी कायम किया गया है। आपको बता रहे हैं कि सऊदी हुकाम की जानिब से हुजाज किराम को तवाइफ विदा की अदायगी के लिए ग्रुप बंदी समेत दीगर इंतजामात और तरीका से मुतालिक आगाही फराहम कर दी गई है, जिससे हुजाज को भीड़ और किसी भी मुमकिन जहमत से बचते हुए तवाइफ विदा की अदायगी का मौका मिलेगा। वजारत हज उमरा की जानिब से ऐलान किया गया है कि बैरून मुल्क से आने वाले आसमीन के लिए तवाफ करने और अपने प्रोग्राम को मुकम्मल करने के लिए 14 ज़िलहज की तारीख मुकर्रर है। इसके बाद वो चाहें तो मदीना मुनव्वरा भी जा सकते हैं। तर्जमान वजारत के मुताबिक अरफात से लेकर मुज़दलिफ़ा और वहाँ से वापस मिना पहुँचने तक का हज का मरहला तय कर लिया गया है, जिसमें मुख्तलिफ ग्रुपों में तकसीम करके हुजाज किराम को बसों और मशायर ट्रेन के जरिए मुंतकिल किया गया है। इस अमल को 4 घंटों में मुकम्मल करके एक नया रिकॉर्ड कायम किया गया है। सऊदी हुकाम ने हुजाज किराम के लिए अच्छी खबर सुनाते हुए ऐलान किया है कि अल्लाह के मेहमान अपने मुमालिक वापसी पर जमजम लेकर जा सकेंगे। मुकामी मीडिया के मुताबिक शाह अब्दुल अजीज इंटरनेशनल एयरपोर्ट इंतजामिया ने हवाई अड्डे पर मुख्तलिफ मखसूस पॉइंट से बैनुल-अक़वामी परवाज़ों के जरिए अपने मुमालिक वापस जाने वाले हुजाज किराम को जमजम पैकेजेस की तरसील का ऐलान कर दिया है,
جس کے مطابق حجاج کرام کو ہوائی اڈے پر مخصوص پوائنٹ سے اپنے ساتھ زمزم کا ایک پیکج خریدنے کی اجازت ہوگی۔ حکام کی جانب سے حجاج کو واپسی پر کسی مشکل سے بچنے کے لیے آگاہی مہم بھی جاری ہے۔ آپ کو اچھی خبر سے متعلق بتا رہے ہیں کہ سعودی حکام نے حجاج کرام کے لیے اچھی خبر سناتے ہوئے اعلان کیا ہے کہ اللہ کے مہمان اپنے ممالک واپسی پر زمزم لے کر جا سکیں گے۔ مقامی میڈیا کے مطابق شاہ عبدالعزیز انٹرنیشنل ایئرپورٹ انتظامیہ نے ہوائی اڈے پر مختلف مخصوص پوائنٹ سے بین الاقوامی پروازوں کے ذریعے اپنے ممالک واپس جانے والے حجاج کرام کو زمزم پیکیجز کی ترسیل کا اعلان کر دیا ہے، جس کے مطابق حجاج کرام کو ہوائی اڈے پر مخصوص پوائنٹ سے اپنے ساتھ زمزم کا ایک پیکج خریدنے کی اجازت ہوگی۔ حکام کی جانب سے حجاج کو واپسی پر کسی مشکل سے بچنے کے لیے آگاہی مہم بھی جاری ہے۔ یہاں وقت تو ایک شارٹ بریک کا، ہمارے ساتھ رہیے۔ بریک کے بعد پھر سے خوش آمدید۔ شدید معاشی بدحالی کے شکار ملک سری لنکا میں مظاہرین نے صدر گوتابایا راجاپاکسے کے گھر پہ خطیر رقوم برآمد ہونے کا دعوت کیا ہے۔ ہفتے کے روز صدر گوتابایا راجاپاکسے صدارتی محل پر احتجاجی مظاہرین نے دھاوا بولا تھا۔ اس دوران وہ صدر کی رہائش گاہ کی راہداریوں میں نعرے بازی کرتے رہے، ڈائننگ روم میں داخل ہوئے اور سوئمنگ پول میں نہاتے رہے۔ مقامی میڈیا کے مطابق مظاہرین نے دعویٰ کیا کہ دھاوے کے دوران صدر کے گھر سے بڑی رقوم برآمد ہوئی ہیں۔ سری لنکن روزنامے کے مطابق مظاہرین نے بتایا کہ برآمد ہونے والی رقم سیکیورٹی یونٹس کے حوالے کر دی گئی ہیں۔ اس سلسلے میں سوشل میڈیا پر جاری ویڈیوز میں دیکھا جا سکتا ہے کہ مظاہرین مبینہ طور پر صدر راجاپاکسے کے گھر سے ملنے والے کرنسی نوٹوں کو گنتے ہوئے دکھائی دے رہے ہیں۔ آپ کو بتا رہے ہیں کہ ہمسایہ ملک سری لنکا کے حالات کے متعلق شدید معاشی بدحالی کا شکار ملک سری لنکا میں مظاہرین نے صدر گوتابایا راجاپاکسے کے گھر سے خطیر رقوم برآمد ہونے کا دعویٰ کیا ہے۔ ہفتے کے روز صدر گوتابایا راجاپاکسے کے صدارتی محل پر احتجاجی مظاہرین نے دھاوا بولا تھا۔ اس دوران وہ صدر کی رہائش گاہ کی راہداریوں میں نعرے بازی کرتے رہے، ڈائننگ روم میں داخل ہوئے اور سوئمنگ پول میں نہاتے رہے۔ مقامی میڈیا کے مطابق مظاہرین نے دعویٰ کیا کہ دھاوے کے دوران صدر کے گھر سے بڑی رقوم برآمد ہوئی ہیں۔ سری لنکن روزنامے کے مطابق مظاہرین نے بتایا کہ برآمد ہونے والی رقم سیکیورٹی یونٹس کے حوالے کر دی گئی ہے۔ اس سلسلے میں سوشل میڈیا پر جاری ویڈیوز میں دیکھا جا سکتا ہے کہ مظاہرین مبینہ طور پر صدر راجاپاکسے کے گھر سے ملنے والے کرنسی نوٹوں کو گنتے ہوئے دکھائی دے رہے ہیں۔ یوکرین کے مشرقی علاقے چاسیو ٹاؤن میں روسی حملے میں 15 شہری ہلاک ہو گئے۔ غیر ملکی خبر ایجنسی کے مطابق حملے کے دوران رہائشی عمارت کو نشانہ بنایا گیا، جس میں 15 افراد ہلاک ہوئے، 5 کو ملبے سے نکال لیا گیا۔ ڈونیٹسک ریجنل گورنر نے دعویٰ کیا ہے کہ ابھی بھی مزید افراد ملبے تلے موجود ہیں، جن کو نکالنے کے لیے امدادی کارروائیاں جاری ہیں۔ امریکہ نے یوکرین کو انسانی ہمدردی کی بنیاد پر $368 ملین کی امداد دینے کا اعلان کیا ہے۔ یوکرین کے مشرقی علاقے چاسیو ٹاؤن میں روسی حملے میں 15 شہری ہلاک ہو گئے ہیں۔ جنوبی افریقہ میں فائرنگ کے 2 مختلف واقعات میں 18 افراد ہلاک، 11 زخمی ہو گئے۔ پولیس حکام کے مطابق پیٹر میٹرنبرگ میں بار میں فائرنگ کا واقعہ پیش آیا، جس میں 4 افراد ہلاک ہوئے، 8 زخمی ہو گئے۔ ایک اور واقعہ جوہانسبرگ کے سویٹو ٹاؤن شپ کے ہوٹل میں پیش آیا، جہاں فائرنگ کے نتیجے میں 14 افراد ہلاک ہو گئے، 3 کو تشویشناک حالت میں اسپتال منتقل کر دیا گیا۔ حکام کا کہنا ہے کہ گروپ کے ٹیکسی میں آ کر حملہ آور ہونے کی اطلاعات موجود ہیں، جس کی مزید تحقیقات کی جا رہی ہیں۔ پنجابی فلم شارٹ کٹ کا ٹریلر ریلیز کر دیا گیا ہے۔ فلم 2 ستمبر کو ریلیز کی جائے گی۔ علی سجاد شاہ المعروف ابو علیحہ کی ہدایت کاری میں بننے والی فلم شارٹ کٹ میں
जुगन काजिम, सना फखर, नसीम विकी और गौहर रशीद ने अदाकारी के जौहर दिखाए हैं। 2 मिनट 49 सेकंड्स के ट्रेलर में गौहर रशीद, जुगन काजिम जबकि नसीम विकी सना फखर के इश्क में मुब्तला दिखाए गए हैं। ट्रेलर से लगता है कि फिल्म की कहानी रोमांटिक कॉमेडी है। फिल्म में नसीम विकी और दीगर सितारे पंजाब के रवायती अंदाज में मज़ाहिया मकाल में अदा कर रहे हैं, जबकि फिल्म में एक्शन का भी तड़का लगाया गया है। कोहिनूर न्यूज़ से फिलहाल के लिए इतना ही। मज़ीद खबरों और अपडेट्स के लिए देखते रहिए कोहिनूर न्यूज़।